हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम, दिस इज डॉक्टर गुल आयशा भट्टी। 1 जनवरी को न्यूयॉर्क सिटी जो है इट अंडरवेंट अ ट्रांसफर ऑफ पावर। जोहरान ममदानी एक 34 years old, वो युगांडन बोर्न सन ऑफ इंडियन इमिग्रेंट्स जो हैं, ही वाज सॉर्न इन एज अ 1/12th मेयर ऑफ न्यूयॉर्क सिटी। अब वो इमिग्रेंट्स के बच्चे हैं और वो दुनिया की सबसे ज़्यादा जो इन्फ्लुएंशियल मुल्क है, उसके इन्फ्लुएंशियल सिटी को वो लुक आफ्टर करेंगे। अब यहाँ पर जो उनको 21st सेंचुरी की जो इमिग्रेंट सक्सेस हमें नज़र आ रही है, ये वो सक्सेस है जो कि अमेरिका की जो सो कॉल्ड अमेरिकन ड्रीम है उससे बहुत ज़्यादा अपोजिट है। अब अगर हम देखते हैं जोहरान ममदानी को, तो वो कंपाला युगांडा में पैदा हुए और वहाँ पर वो जो रिनाउंड फिल्म मेकर थी, उनकी मदर मीरा नासिर, उनके जो फादर हैं महमूद ममदानी, वो एकेडमिशियन हैं। तो वहाँ से जोहरान जो है वो मूव किए टू न्यूयॉर्क एट द एज ऑफ 7। और फिर उसके बाद उन्होंने वहाँ पर ममदानी जो है वो फर्स्ट नेचुरलाइज्ड सिटीजन है न्यूयॉर्क के सिंस 1970s। अब यहाँ पर जब हम देखते हैं कि यूएस सिटीजन जो है ना, वो जब वो बने जोहरान, तो दैट वाज इन 2018। और उस नए सिटीजन अपनी न्यू सिटीजनशिप से लेकर मेयर तक का सफ़र जो है वो सिर्फ 8 साल का रहा। और स्ट्रेटेजिकली हम जब इसको देखते हैं तो हम कहते हैं कि ये तो बड़ा स्टागरिंग किस्म का पॉलिटिकल उनकी एस्केलेशन रही। तो ये एक ऐसा मुल्क है जिसमें अमेरिका जो कहा जाता था कि फुल ऑफ वो है अपॉर्चुनिटीज़, और यहाँ पर इमिग्रेंट्स को कभी बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी किया जाता था। इमिग्रेंट्स को यहाँ पर बहुत ज़्यादा अकोमोडेट करने की कोशिश भी की जाती थी। एनीवेज, फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम जब हमने देखा कि अमेरिका फर्स्ट की पॉलिसी के अंदर एंटी इमिग्रेंट्स बहुत सारे वो आना शुरू हो गए, लॉज आना शुरू हो गए, और स्पेशली मिस्टर ट्रम्प की गवर्नमेंट में। लेकिन अभी भी जब हम न्यूयॉर्क को देखते हैं तो 40% जो पॉपुलेशन है वो फॉरेन बोर्न है। और इसी तरह से जब हम देखते हैं कि यहाँ का जो डेमोग्राफिक लैग है वो बेसिकली वो इस तरह से है कि वो जितने भी लेवल्स ऑफ पावर है वो उनको कंट्रोल करने की कोशिश करता है। अब ममदानी जो है वो अपने शहर के ना सिर्फ ये कि वो फर्स्ट मुस्लिम मेयर है, बल्कि फर्स्ट साउथ एशियन मेयर भी उनको कहा जाता है। और जब उन्होंने वो सॉर्न इन किया तो ही वाज यूजिंग 2 कुरान, वन बिलोंग्स टू हिज फैमिली, एक 200 years old कॉपी जो उन्होंने न्यूयॉर्क की पब्लिक लाइब्रेरी से ली, वो तो ये 2 कुरान पाक है जिनके ऊपर उन्होंने हलफ लिया। तो ये हम देखते हैं कि न्यूयॉर्क जो है वो उसमें मुसलमान कितने हैं, तो ऑलमोस्ट वो 800,000 मुस्लिम्स रह रहे हैं वहाँ पे। तो उनके लिए सिंबलाइज करता है रिप्रेजेंटेशन फॉर एंड एज वेल एज प्रोटेक्शन एज वेल, क्योंकि वो इस्लामोफोबिया से वो जो एक थ्रेट था वो उससे भी बाहर आएंगे। तो ममदानी की जो इनाग्रेशन है ये एक वाटरशेड मोमेंट था इस पूरी कम्युनिटी के अंदर, क्योंकि वो ना सिर्फ ये वो कि वो इमिग्रेंट्स जो है वो उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बल्कि वो जितनी भी पोलिटिकल मार्जिनलाइजेशन फेस की है वहाँ पर, स्पेशली 9/11 के बाद मुस्लिम्स ने, तो वो उससे भी बाहर आ रहे हैं। तो स्पेसिफिकली उन्होंने जो अपना एड्रेस किया उसमें उन्होंने पैलेस्टीनियन जो थे उनको उसको उन्होंने सपोर्ट करने की कोशिश की। और उन्होंने कहा कि यूनिवर्सल जो राइट्स हैं वो बहुत ज़रूरी हैं इसके लिए, पैलेस्टीनियन कॉज के लिए। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी जो इंटरेस्टिंग बात की वो ये कि उन्होंने जो था ना, दैट अकोमोडेशन रिस्पेक्ट फॉर ऑल द रिलीजन एंड ऑल द दैट सब नेशनैलिटीज, वो उसके ऊपर भी उन्होंने बात की, रिलीजियस टॉलरेंस के ऊपर बात की, जिसको बड़ा वो किया गया, हाईलाइट भी किया गया और अप्रिशिएट भी किया गया। सो इसका मतलब यह है कि वो किसी एक सिंगल रिलीजन के अगेंस्ट नहीं है। और अब यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि यही बात जो है वो एक जूइश जो इमिग्रेंट है जो एडमिनिस्टर कर रहे थे सारी यूथ को, उन्होंने भी इसी के ऊपर एम्फोसिस किया कि किसी एक खास मजहब के ऊपर क्रिटिसिज्म नहीं किया और ना ही वो उसके अगेंस्ट जा रहे हैं ममदानी जो है। और इस तरह हमें ये भी नजर आता है कि वो प्रोटेक्शन ऑफ ज्यूज की बात भी उन्होंने की, जहाँ पे उन्होंने इसराइल के ऊपर क्रिटिसिज्म किया वहां पर उन्होंने ज्यूज के प्रोटेक्शन की बात भी की इन न्यूयॉर्क सिटी। और ये वो चीज़ें जो हमें नज़र आते हैं कि जो टेररिज्म है इट हैज़ नो रिलीजियस वैल्यू समहाउ। एंटीसेमिटिज्म इज़ कम्प्लीटली डिफरेंट देन द ज्यूश आइडियोलॉजी। तो अब ममदानी जो है वो रिपीटेडली उन्होंने ये भी कहा कि जो 73% जो वोट मुझे मिले हैं दे आर फ्रॉम 19 to 29 years old, यानी यंग जनरेशन जो है उन्होंने उनको वोट ज़्यादा किया है, जबकि उनके अपोनेंट जो थे एंड्रयू कोमो जो है उनको ओवर 65 वाला जो डेमोग्राफ है ना वो उनको, यानी जो जो बूमर्स हैं उन्होंने उनको वोट ज़्यादा किया।
اب یہ اس کیمپین کی ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس نے بائی پاس کر دیا وہ سارے ٹریڈیشنل میڈیا گیٹ کیپرز کو بھی. یعنی آپ دیکھیں کہ ممدانی نے ایسا جو ہے نا کوئی بہت زیادہ کیمپین جو ہے وہ اس طرح سے ٹریڈیشنل میڈیا پہ نہیں کی, لیکن وہ پریس کانفرنس کے ساتھ ساتھ کیا کر رہے تھے, وہ ساتھ ہی ساتھ واٹس ایپ گروپس اور ٹک ٹاک پہ بہت زیادہ ایکٹیو تھے. یعنی وہ جو سوشل میڈیا کی جو کیمپین ہے وہ ان کی بہت اسٹرانگ تھی. تو یہ ایک جنریشنل شفٹ بھی ہمیں نظر آتا ہے نیو یارک کے اندر, کہ نیو یارکر جو ہے نا وہ بلیو کرتے ہیں کہ جتنے بھی جو بومرز ہیں نا ان کا ایرا آف فائنانس اور ریئل اسٹیٹ جو ہے ڈومیننس وہ ختم ہوگی, کیونکہ اس سے جو ینگ جنریشن ہے وہ بہت زیادہ پریشر فیل کر رہی ہے. اسی لیے جو اس نے پالیسیز اڈاپٹ کرنے کی کا جو عندیہ دیا ہے اس نے دس ممدانی نے, اس پہ انہوں نے بات کی کہ $30 منیمم ویج کے اوپر نے کہا ہے, اور یونیورسل رینٹ فریز کی بات کی ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ان کے کور پرومسز ہیں, اور وہ کور پرومسز بیسیکلی ایڈریس کرتے ہیں ان کے اپنے لوگوں کے ایشوز کے, جو ینگ جنریشن وہاں بیٹھی جو امیگرینٹس ہیں ان کے ایشوز کو ایڈریس کرتے ہیں. اب اس میں پہلی بات تو انہوں نے یہ کی ہے کہ ایک یونیورسل رینٹ فریز ہوگا, یعنی کوئی نیئرلی 1 ملین جو رینٹ اسٹیبلائزڈ جو اپارٹمنٹس ہے وہ اس کو انہوں نے ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی ہے. اسی طرح جو دوسری امپورٹنٹ بات انہوں نے کی ہے کہ انہوں نے فری بس پروگرام کی بات کی ہے, کہ فری بس پروگرام جو ہے نا بیسیکلی یہ ان کا وہ پائلٹ پروگرام ہے جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ اسمبلی سے لے کر جو انٹائر سٹی ہے اس کے اندر فری بس سسٹم سٹارٹ کیا جائے گا, اور یہ بھی اگین اٹس سم ہاؤ ایڈریس کرتی ہے وہاں کے لوکل ایشوز کو. اور ساتھ ہی پھر انہوں نے وہ بات کی یونیورسل چائلڈ کیئر کی, چائلڈ پروٹیکشن کی, کہ ایک میسو جو چائلڈ سیفٹی ہے, جو سوشل سیفٹی ہے بچوں کے لیے وہ بہت ضروری ہے. اور وہ اور یہ ٹارگٹ بھی کس کو کرے گی, یہ مڈل کلاس جو فلائٹ ہے یہ اس کے لیے بہت ضروری ہے. تو یہ جو ایجنڈاز نظر آ رہے ہیں یہ بیسیکلی یہ ریزونیٹ کرتے ہیں کہ وہ جو اپنے لوکل جو پاپولیشن ہے وہ ان کے مسائل کو نہ صرف جانتے ہیں بلکہ ان کو ایڈریس بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور جب وہ یہ دیکھا جا رہا ہے کہ دیکھیں اتنی ہیوج پاپولیشن امیگرینٹس کی اور وہ ڈائیورس بیک گراؤنڈ سے آئے ہوئے تو اور ڈائیورس ریلیجس آئیڈینٹیٹیز رکھتے ہیں, تو کس طرح سے ریلیجن کو اور ویریس آئیڈینٹیٹیز کو رسپیکٹ دینا ہے, سپورٹ کرنا ہے, تاکہ ایک ہارمنی کریٹ کی جائے. اور یہ ہارمنی تبھی پاسبل ہوتی ہے جب کوئی امیگرینٹ جو ہے وہ آ کر وہ چارج کو لیتا ہے, اور چارج لینے کے بعد وہ ان سارے مسائل کو دیکھتا ہے. تو زہران ممدانی کی جو انوگریشن ہے نا یہ اٹس ناٹ اونلی دا ون آف آئیڈینٹی, بلکہ یہ ایک گورننس کے اندر ایک نیا وہ ہے, اٹس اے نیو لائٹ جو آئی ہے. یعنی جو بومرز ہیں ان کا جو حکومت چلانے کا جو انداز تھا وہ بالکل ڈفرینٹ تھا, اور ممدانی جو ہے جو کہا جاتا ہے کہ 25% جو پاپولیشن ہے وہ پاورٹی کے انڈر رہ رہی ہے نیو یارک کے اندر, اور وہاں پر جو میکسیمم امیگرینٹس ہیں وہ کس طرح سے سفر کر رہے ہیں ویریس پالیسیز پہ. تو یہاں پر پھر جب وہ اپنا سوشلسٹ ایجنڈا لے کر آئے ہیں تو اب ہم یہ دیکھنا یہ ضروری ہے کہ ایک ایسا ملک جس کے اندر آلریڈی اینٹی امیگرینٹ پالیسیز بن رہی ہیں, جس کے امریکہ فرسٹ اور نیو امریکہ کی جو پالیسیز ہیں اس کے اندر کہیں پر بھی امیگرینٹس جو ہیں ان کے لیے جگہ نہیں ہے. اس کے باوجود زہران ممدانی کا ایز اے میئر اوتھ لینا, اور اس کے بعد وہ ایک ایسی پالیسی کو لے کر آ رہے ہیں جس کے اندر وہ سوشلسٹ آئیڈیالوجی لاتے ہیں, جس میں جتنا بھی نیو یارک کی جو گورنمنٹ ہے اور اس کی جو ڈیلیورنس ہے وہ ساری سوشلسٹ پرومسز کے اوپر بلیو کرتی ہے. تو یہاں پر ایک نیونیس, ایک چینج ہے جس کو انٹروڈیوس کرایا جا رہا ہے, اور اس میں جو سب سے زیادہ سپورٹ ان کو مل رہی ہے دیٹ از فرام دا ینگ جنریشن. یعنی ان کے جو ووٹرز ہیں ان کی ایج 19 سے 29 ایئرس ہے. یعنی یہ وہ جو ینگ جنریشن ہے جو دے ڈونٹ بلیو ان دوز بومر پالیسیز, اور وہ دے وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف آل دوز دا پریویس ایجنڈاز, اور وہ موو فارورڈ کرنا چاہ رہے ہیں جس کے اندر وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کے لیے ریلیکسڈ ان کے لیے ٹیکس پالیسیز ہوں, ان کے لیے سوشل سروس ہو, ان کے لیے امپلائمنٹ اپرچونیٹیز ہوں, اور یہ سب جو پرومسز ہیں وہ زہران ممدانی کو یہاں لے کر آئے ہیں. I would really like to know your opinion about it. Please comment section میں comment کریں, like this video and subscribe the channel. And in the next video we are going to discuss another international issue. Thank you.